बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं एडवोकेट मोहम्मद हमजा शहीन अपने यूट्यूब चैनल लीगल स्ट्रेटजी में खुश आमदीद कहता हूँ। इस चैनल के थ्रू हम तमाम लीगल लॉ मैटर्स को अनलॉक करते हैं। आज के इस लेक्चर में हम ये सीखेंगे कि पाकिस्तान में इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 1910 सेक्शन 26 सब क्लास 3 में सार्फ के लिए क्या अहम डिमांड को डिक्लेयर किया गया है, क्योंकि वापडा अक्सर इलेक्ट्रिसिटी एक्ट की खुद ही खिलाफ वर्जी करता रहता है। और इस लेक्चर में आज हम वापडा एहलकारों के करप्शन के तरीकों को भी डिस्कस करने वाले हैं। इस वीडियो को स्किप किए बगैर एंड तक ज़रूर देखें ताकि व्यूअर्स के लिए कोई भी इंफॉर्मेशन अधूरी ना रह जाए। वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि फ्यूचर में जो भी इंफॉर्मेशन अपलोड हो उसका बरवकत नोटिफिकेशन व्यूअर्स को बआसानी मिल सके। तो व्यूअर्स, सबसे पहले हम इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 1910 सेक्शन 26 सब क्लास 3 को रीड आउट करते हैं। The electricity meter is the property of the consumer. He shall keep the meter correct in default of his doing so. The licensee may, after giving him 7 days notice for so long as the default continues, cease to supply energy through the meter. मतलब इस कानून के मुताबिक बिजली का मीटर सार्फ की हमेशा से मलकियत होता है। ये मीटर वापडा की मलकियत नहीं होता, क्योंकि वापडा से डिमांड नोट्स बनवाकर इस मीटर की कीमत को पे किया जाता है। हाँ, अगर सारिफ ने मीटर में कोई गड़बड़ की है, टेम्परिंग की है, मीटर को स्लो किया है या मीटर में कुदरती तौर पर फॉल्ट आ गया है, तो वापडा एहलकार मीटर को उतारने से पहले 7 दिन का सारिफ को नोट्स देंगे कि इसमें ये फॉल्ट हमने ऑब्जर्व किया है। हमने इस मीटर को एक्सपर्ट से चेक करवाना है। कंज्यूमर की इजाज़त के बगैर वापडा बिजली का मीटर कभी भी नहीं उतार सकता, सिर्फ बिजली का कनेक्शन काट सकते हैं। इस सूरत में भी बिजली का कनेक्शन काटने से पहले वो आर्जी सप्लाई कहीं से सारिफ को देंगे। इन तमाम चीज़ों को साबित करने के लिए सुपीरियर कोर्ट्स की बहुत ज़्यादा जजमेंट्स मौजूद हैं। इन सब में ये होल्ड किया गया है कि कोई भी वापडा एहलकार आपका मीटर बगैर इजाज़त उतार के नहीं ले जा सकता। अगर वो ऐसा करेगा, मतलब मीटर को उतारेगा, तो उस पर चोरी की FIR दर्ज हो सकती है और इस पर क्रिमिनल कार्रवाई हो सकती है। व्यूअर्स, आप वापडा से अपना इलेक्ट्रिसिटी मीटर परचेज करते हैं। आप खुद अकेले इसके मालिक को काबिज हैं। मैक्सिमम किसी भी डिफ़ॉल्ट की सूरत में आपका बिजली का कनेक्शन वापडा काट सकता है, लेकिन बिजली का मीटर हरगिज़ वो अपने साथ नहीं ले जा सकते। अगर वापडा एहलकार ऐसा करेंगे तो इनके खिलाफ क्रिमिनल केस करें, चोरी की FIR दर्ज करवाएं। इनकी करप्शन का ये आलम है कि अपने घरों के मीटर इनके अंदर लगे होते हैं और आम कंज्यूमर के मीटर सरकारी खंभों पर लगा दिए जाते हैं। इनको गवर्नमेंट की तरफ से जो यूनिट माफ़ किए होते हैं उनसे कहीं ज़्यादा एक्स्ट्रा वो इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इनको बिजली का बिल फिर भी नहीं आता। अब हम 3 मेजर पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं। नंबर 8, इन केस ऑफ टेम्परिंग कस्टमर ने बड़ी होशियारी के साथ मीटर के साथ छेड़छाड़ की है, मीटर को स्लो किया है या मीटर की डायरेक्शन को चेंज कर दिया है, तो वापडा एहलकार ने ऑब्जर्व किया कि आपने मीटर की टेम्परिंग की है, तो वो कहेगा कि इस मीटर को इलेक्ट्रिसिटी एक्सपर्ट्स को चेक करवाना है। मुदर्जा बाला एक्ट के मुताबिक वो आपको 7 दिन का नोटिस देगा, आपकी आरसी बिजली को बहाल रखेगा, मालिक को काबिज शख्स से रिटर्न इजाज़त लेगा, तब मीटर को वो उतार के ले जाएगा।
اگر مالک و قابض موجود نہیں ہے تو اہل محلہ سے جس کو مالک کہے گا ریٹن اجازت نامے پر سگنیچر کروائے گا، تب میٹر کو اتار کے وہ لے جا سکتا ہے۔ لیکن ہمارے ہاں وابڈہ اہلکار آتے ہی باہر سے میٹر گیس، میٹر بجلی کاٹ کے لے جاتے ہیں، وہ بھی بغیر نوٹس کے۔ یہ سراسر زیادتی ہوتی ہے۔ ان اہلکاروں کا پتہ لگا کر ان کے خلاف چوری کا پرچہ اور کرمنل کارروائی کا آغاز کروائیں۔ میٹر جب ان کے الیکٹریکل انجینئر سے چیک ہو کر آ جائے تو اس کی رپورٹ بھی ان سے وصول کریں۔ اس رپورٹ کے مطابق وہ آپ کو جرمانہ ڈال بھی سکتے ہیں اور نہیں بھی۔ نمبر 2، ان کیس آف اوور الیکٹریسٹی بل، فرض کریں ایک میڈیم گھر ہے، اس کا ماہانہ بجلی کا خرچہ 3000 روپے ہے۔ اچانک سے ایک ماہ 1,30,000 بل آ گیا، تو یہ بل وابڈہ کے پاس لے کر جائیں تو وہ کہیں گے اس دفعہ آپ اس کو پے کر دو، نیکسٹ ٹائم آہستہ آہستہ کٹتا رہے گا۔ لیکن غریب بندہ کیسے اس اوور بل کو پے کرے گا؟ تو اس صورت میں سول کورٹ میں ان کے خلاف سوٹ فار ڈیکلیریشن دائر کر دیں اور ساتھ سٹے کی اپلیکیشن بھی لگا دیں تاکہ یہ بجلی کا میٹر اتار کے نہ لے جائیں، اور اس میں یہ واضح لکھیں ہماری ماہانہ بجلی کی کنزپشن 3000 تھی اور اب انہوں نے 1,30,000 روپے ڈال دی ہے۔ یہ بہت ہی زیادہ ہے۔ انشاءاللہ کورٹ اس کو اللیگل ڈکلیئر کرے گی اور آپ کو بل پے نہیں کرنا پڑے گا۔ نمبر 3، ان کیس آف کرپشن وابڈہ سرونٹ، اگر آپ سمجھتے ہیں بجلی کا میٹر بالکل ٹھیک ہے، وابڈہ اہلکار کو رشوت کی لت پڑی ہوئی ہے تو وہ بلا وجہ تنگ کر رہا ہے، تو آپ اس کو رقم دیتے وقت کسی بھی طریقے سے اس کی ویڈیو بنا لیں اور FIA کو اپلیکیشن سبمٹ کروا دیں ویڈیو کے ساتھ، یا میری رشوت خور سرکاری ملازم کی ویڈیو کو ملاحظہ فرما لیں۔ ان میں آپ کو سب سرکاری ملازموں کو رنگے ہاتھوں پکڑنے کا علاج مل جائے گا، یا آپ اس اہلکار کے بارے میں علاقہ مجسٹریٹ کو اپلیکیشن سبمٹ کروائیں، وہ پولیس کو آرڈر کریں گے آپ نے جو رقم سرکاری ملازم کو دینی ہے ان کے نمبر آپ پہلے سے درج کروائیں۔ جس جگہ پر رشوت دیں گے وہاں پر پولیس اور مجسٹریٹ صاحب موقع پر ریڈ کریں گے اور اس کو رنگے ہاتھوں انہی نوٹوں کے ساتھ گرفتار کر لیں گے۔ لیکن کسی بھی سرکاری ملازم کے خلاف جھوٹی اپلیکیشن بالکل نہ دیں، کیونکہ اکثر اہلکار کسی نہ کسی طریقے سے ہماری خدمت کر ہی رہے ہوتے ہیں۔ سو فرینڈز، آج ہم نے صارف کی میٹرز کے ساتھ ٹیمپرنگ، اوور الیکٹریسٹی بلز، وابڈہ سرونٹ کرپشن اور بجلی کا میٹر بغیر نوٹس اتارنے پر ڈیٹیل میں بات کی ہے، اور اگر وابڈہ الیکٹریسٹی ایکٹ کی وائیولیشن کرتا ہے تو کن فورمز پر ان کی شکایات کو درج کروانا ہوتا ہے۔ یہ تمام انفارمیشن اگر ویورز کو پسند آئے تو اپنے دوستوں اور ریلیٹیوز کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنے خیالات کا اظہار بھی کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔